क्लास 10वीं के ऑब्जेक्टिव इंफॉर्मेशन यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर के साथ फिर से एक नए और लेटेस्ट क्लास में आप सभी साथियों का, आप सभी बच्चों का केएनई एकेडमी चैनल पर स्वागत करते हैं, खैर मकदम करते हैं। इससे पहले ऑब्जेक्टिव इंफॉर्मेशन को लेकर के एक क्लास पहले हो चुका है जिसमें प्लेलिस्ट बना दिया गया है बीएसईबी यानी बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड 10 उर्दू को लेकर के। आप वहां से जाकर के उस ऑब्जेक्टिव इंफॉर्मेशन को देख सकते हैं, आप अपने क्लास को कंप्लीट कर सकते हैं, जिसमें हम लोगों का नस्र निगारों का तारुफ कराते हुए राजेंद्र सिंह पैदी का हो चुका था। उसके बाद सर सैयद अहमद खां का करवा चुके थे हम। उसके बाद जाकर के आपका जो है अब्दुल गफूर शाह, आज का जो क्लास है आप लोगों को मौलवी नजीर अहमद से स्टार्ट होने वाला, यानी मौलवी नजीर अहमद से हम क्लास को ले रहे हैं। अगर आप केएनई एकेडमी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही अपने साथियों के बीच, अपने जो इर्द गिर्द आपके जानने वाले हैं उस तक केएनई एकेडमी चैनल को जरूर फॉरवर्ड करें, शेयर करें, जिससे आप अपनी तैयारी को बहुत ही बेहतर ढंग से कर सकते हैं केएनई एकेडमी चैनल के साथ मिलकर के, जहां आपको आपके क्लास के साथ साथ क्लास 12 के उर्दू का जितने भी ऑब्जेक्टिव है उसको करवाया जाएगा, ग्रामेटिकल जितने भी चीजें हैं उसको करवाया जाएगा। इस सीरीज के मुकम्मल होने के बाद आपके इम्तिहान से पहले पहले आपको इम्तिहान की मुकम्मल कंप्लीट तैयारी यहां से करवाई जाएगी। चलिए आज मौलवी नजीर अहमद के बारे में समझते हैं। अगर आप नोट्स भी लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, आप वहां से जाकर के नोट्स को भी हासिल कर सकते हैं, ले सकते हैं। चलिए मौलवी नजीर अहमद के कहानी के बारे में समझते हैं। मौलवी नजीर अहमद के ऑब्जेक्टिव जो इंफॉर्मेशन है उसको समझते हैं, उसको आपके साथ शेयर करते हैं। मौलवी नजीर अहमद किस हैसियत से मशहूर है, मौलवी नजीर अहमद जो है किस हैसियत से मशहूर है वो बोला है, जिसमें आपको है जवाब इसका उर्दू के पहले नाविल निगार से, यानी उर्दू के जो है पहले नाविल निगार से मौलवी नजीर अहमद मशहूर हैं। डिप्टी नजीर अहमद की तारीखी पैदाइश बताइए। डिप्टी नजीर अहमद जो है यानी मौलवी नजीर अहमद, उनकी जो तारीखी पैदाइश है वो कब है? तो 6 दिसंबर 1836 ईस्वी को, क्या 1836 ईस्वी को, ठीक है। डिप्टी नजीर अहमद के लिखे हुए पहले नावल का नाम बताइए। नहीं, डिप्टी नजीर अहमद जो है पहला नावल क्या लिखा था, उसका नाम है मिरातुल उरूस। ऑप्शन मिरातुल उरूस। डिप्टी नजीर अहमद का पहला नावल मिरातुल उरूस कब शाये हुआ, यानी कब इसको शाये किया गया? 1859 यानी 1859 को शाये किया गया। डिप्टी नजीर अहमद के दूसरे नावल का नाम बताइए। डिप्टी नजीर अहमद का जो है दूसरा नावल कौन सा, उसका नाम बताइए। बिनातुल नईश। बिनातुल नईश कब शाये हुआ? 1872 में। कितना में? 1872 ईस्वी में। तौबतुन नसूह किसकी तसनीफ है? तौबतुन नसूह जो है किसकी तसनीफ है? तो डिप्टी नजीर अहमद की है। तौबतुन नसूह जो है वो किसकी है? डिप्टी नजीर अहमद की है। तौबतुन नसूह कब मंजरे आम पर आया, यानी तौबतुन नसूह जो है कब मंजरे आम पर आया? तो 1877 ईस्वी में। नजीर अहमद का नावल फसानाए मुब्तला कब शाये हुआ? नजीर अहमद का जो नावल है वो फसानाए मुब्तला कब शाये हुआ? 1885 ईस्वी में। कब? 1885 ईस्वी में। नजीर अहमद का नावल इब्नुल वक्त कब मंजरे आया, यानी मंजर में आया? तो 1884 ईस्वी में। कब? 1884 ईस्वी में, 1884 में। आगे थे नजीर अहमद का आखिरी नावल रोया सादिका कब मंजरे आम पर आया? कब मंजरे आम पर आया? नजीर अहमद का जो आखिरी नावल था वो रोयाए सादिका कब मंजरे आम पर आया? तो 1884 यानी 1884 ईस्वी में। डिप्टी नजीर अहमद की पैदाइश किस गांव में हुई? डिप्टी नजीर अहमद जो है उसकी पैदाइश किस गांव में हुई? गौड़ परखना अफजलपुर जिला बिजनौर में हुई। कब? गौड़ परखना अफजलपुर जिला बिजनौर में हुई। नजीर अहमद के वालिद का नाम बताइए। तो सआदत अली है। क्या है? सआदत अली है। नजीर अहमद के वालिद का नाम क्या है? सआदत अली है। नजीर अहमद की तरक्की किस ओहदे पर हुई? नजीर अहमद की जो है तरक्की किस ओहदे पर हुई? डिप्टी इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल। क्या है? डिप्टी इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल की तर्ज पर हुई थी। अहद जो है किस तर्ज पर हुई थी? डिप्टी इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल। नजीर अहमद का इंतकाल किस तारीख को हुआ? नजीर अहमद का जो है इंतकाल किस तारीख को हुआ? 28 दिसंबर 1910 ईस्वी को। कब? 28 दिसंबर 1910 ईस्वी को। डॉक्टर अब्दुल मुगनी जो है वो
اس کے بارے میں اب ڈسکس کریں گے. یہاں پر نذیر احمد کا کہانی تھا, نذیر احمد کا جو انفارمیشن تھا اس کے بارے میں ڈسکس کیے. اب جو ہے جانکاری آپ کو ڈاکٹر عبد المغنی کے جو آبجیکٹو کوسچنز ہیں ان کے بارے میں انفارمیشن دینے جا رہے ہیں. ساتھیوں, اگر آپ کینی اکیڈمی چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, اور آپ کو کوالٹیز اور آپ کو کس طرح سے اور بہتر ڈھنگ سے کلاس چاہیے آپ اس کا بھی فیڈ بیک دے سکتے ہیں. چلیے ڈاکٹر عبد المغنی کے بارے میں ڈسکس کرتے ہیں آپ کے ساتھ. ڈاکٹر عبد المغنی کی پیدائش کس سن میں ہوئی تھی؟ تو 1934 عیسوی میں. کب ڈاکٹر عبد المغنی کی پیدائش کس سن میں ہوئی تھی؟ 1934 عیسوی میں. ڈاکٹر عبد المغنی کہاں کے رہنے والے تھے؟ یعنی ڈاکٹر عبد المغنی جو ہے کہاں کے رہنے والے تھے؟ اورنگ آباد بہار کے رہنے والے تھے. کہاں کے؟ اورنگ آباد بہار کے. ڈاکٹر عبد المغنی کے والد کا نام کیا تھا؟ مولانا عبد الرؤوف تھا. کیا ہے؟ ڈاکٹر عبد المغنی کے والد کا نام کیا تھا؟ مولانا عبد الرؤوف تھا. ڈاکٹر عبد المغنی کا انتقال کب ہوا؟ یہ کہہ رہا کہ ڈاکٹر عبد المغنی پیدائش تو ہوئے لیکن انتقال بھی کب ہوا؟ تو 5 ستمبر 2006 عیسوی کو. کب؟ 5 ستمبر 2006 عیسوی کو. یہ تھا ڈاکٹر عبد المغنی کے بارے میں. اوپر جو ڈسکس کیے نذیر احمد تھا, اب ڈاکٹر عبد المغنی کے بارے میں ڈسکس کیے. اب آپ کے ساتھ سید محمد محسن کا جو ہے اس کے بارے میں آپ کو انفارمیشن دیں گے, اس کے بارے میں ڈسکس کریں گے. سید محمد محسن کی پیدائش کس تاریخ میں ہوئی, یعنی کس تاریخ کو ہوئی تھی؟ 10 جولائی 1910 عیسوی کو. کب؟ 10 جولائی 1910 عیسوی کو. سید محسن کس شہر میں پیدا ہوئے تھے؟ سید محسن جو ہے کس شہر میں پیدا ہوئے؟ پٹنہ میں. سید محمد محسن کے والد کا نام کیا تھا؟ سید محمد محسن جو ہے اس کے والد کا نام کیا تھا؟ سید محمد رشید تھا. کیا تھا؟ سید محمد رشید تھا. سید محمد محسن کے مستقل بحالی کس حیثیت سے ہوئی تھی؟ سید محمد محسن کی جو ہے مستقل جو بحالی ہوئی تھی کس حیثیت سے؟ لیکچرر شعبہ نفسیات پٹنہ یونیورسٹی. کیا؟ لیکچرر شعبہ نفسیات میں پٹنہ یونیورسٹی میں ہوا تھا. ٹھیک ہے. سید محمد محسن بنیادی طور پر ماہر نفسیات تھے یا افسانہ نگار تھے؟ یعنی بنیادی طور پر وہ تھے کیا؟ تو ماہر نفسیات تھے. کیا تھے؟ ماہر نفسیات تھے. آگے اس کے بارے میں ڈسکس کرتے ہیں کہ تھے کیا آخر. سید محمد محسن اپنے کس افسانے کی وجہ سے مشہور ہیں؟ سید محمد محسن جو ہے اپنے کس افسانے کی وجہ سے مشہور ہے؟ انوکھی مسکراہٹ. کس کی وجہ سے؟ انوکھی مسکراہٹ. سید محمد محسن کے افسانوں کا مجموعہ کس نام سے شائع ہوا؟ سید محمد محسن کے جو افسانہ ہے وہ کیا اس کا مجموعہ ہے کس نام سے شائع ہوا؟ انوکھی مسکراہٹ کے نام سے شائع ہوا. کس کے؟ انوکھی مسکراہٹ. سید محمد محسن کے مضامین کس نام سے شائع ہوئے ہیں؟ سید محمد محسن کے جو مضامین ہیں وہ کس نام سے شائع ہوئے ہیں؟ نفسیاتی زاویے. نفسیاتی کیا ہے؟ زاویے ہے. سید محمد محسن کے شاعری مجموعے کا نام بتائیے. زخم کے پھول ہے. کیا ہے؟ سید محمد محسن کے شاعری مجموعے کا نام کیا ہے؟ زخم کے پھول ہے. زخم کے کیا ہے؟ پھول ہے. سید محمد محسن کا انتقال کس سن میں ہوا؟ تو 2002 عیسوی میں ہوا. کب؟ 2002 عیسوی میں. اب جو ہے سید محمد محسن کے بارے میں ہو گیا, ڈاکٹر عبد المغنی کے بارے میں ہو گیا, نذیر احمد کے بارے میں ہوا, لطیف الرحمن کے بارے میں سمجھتے ہیں. اس کے بعد یہ آج کا لاسٹ کلاس ہے, پھر آگے کے کلاس کے بارے میں آگے ڈسکس کریں گے. لطیف الرحمن کب پیدا ہوئے؟ لطیف الرحمن جو ہے کب پیدا ہوئے؟ تو 1941 عیسوی کو. لطیف الرحمن کی پیدائش کس قصبے میں ہوئی؟ یعنی لطیف الرحمن کی جو پیدائش ہے وہ کس قصبے میں؟ بنیا پور چھپڑا میں. کب؟ بنیا پور چھپڑا میں. لطیف الرحمن کا آبائی وطن دربھنگا کے کس گاؤں میں تھا؟ لطیف الرحمن کا جو ہے آبائی وطن دربھنگا کے کس گاؤں میں تھا؟ تو ریونڈا میں تھا. کب تھا؟ ریونڈا میں. لطیف الرحمن کے شعری مجموعے کا نام بتائیے. تو تازکی برکنو بوسائے نم سنم آشنا. کتنا ہے؟ تازکی برکنو بوسائے نم سنم آشنا. اب قمر جہاں. قمر جہاں کے بارے میں آگے کے کلاس میں ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے. آج کے کلاس میں اتنا ہی. کل کے کلاس میں پھر سے آپ کے ساتھ جو ہے ایک نئے اور لیٹسٹ کلاس کے ساتھ آپ کو جو ہے قمر جہاں سے لے کر کے ڈسکس کریں گے. چلیے کل کے کلاس میں آپ سبھی بچوں کے ساتھ ملتے ہیں.